ज़हमत कलाम डिट्रॉइट के एक और शायर को दूंगा, जनाब मकसद इलाहाबादी। आइए सर। हिंदुस्तान के रहनुमा, सियासी रहनुमा, उनका एक मशरूब बड़ा मशहूर हुआ। मेरे ख्याल से शायद सारी दुनिया में उसकी शोहरत हो गई। जितने मिज़ाह निगार थे सबों ने उसको मौजू बनाया। हमारे सियासी रहनुमा जो आजकल संन्यास लिए हुए हैं, मेरे ख्याल से इशारा समझ गए होंगे सभी लोग, मुरारजी देसाई साहब का पसंदीदा मशरूब। तो इस सिलसिले में तकरीबन सारे ही मिज़ाह निगारों ने, तंज़ निगारों ने, तकरीबन सारे ही तंज़ मिज़ाह निगारों ने अपना फ़र्ज़ समझा कि उनके इस मशरूब की शान में कुछ न कुछ कहें। लेकिन कहने का फ़र्क होता है। तंज़ मिज़ाह की नज़ाकतों से जो शख्स वाकिफ़ नहीं, वो शायद तंज़ मिज़ाह निगारी को बहुत आसान फन समझता है। इस क़िता में आप मुलाहज़ा फरमाएं कि इतने बेहुदा मौजू पे कलम उठाते हुए भी किस तरीके से अदब को मलहूज़ खातिर रखा गया है। क़िता अर्ज़ है, अगर ये हवस है जिए जाइए तो ज़ाये न कीजिए, पिए जाइए। अगर ये हवस है जिए जाइए तो ज़ाये न कीजिए, पिए जाइए, खुदा आपको दे हमारी भी उम्र, हमारा भी हिस्सा लिए जाइए। अच्छा है। अगर ये हवस है जिए जाइए तो ज़ाये न कीजिए, पिए जाइए, खुदा आपको दे हमारी भी उम्र, हमारा भी हिस्सा लिए जाए। वाह वाह वाह। और कभी कभी तो जैसा कि आपने महसूस किया होगा, गज़लों में भी हज़लों का सा लुत्फ़ आ जाता है। एक छोटा सा क़िता, पढ़ो शौक से वज़न को तुम वज़न, पढ़ो शौक से तुम वज़न को तुम वज़न, क्या आता है तुमको तरन्नुम का फन। पढ़ो शौक से वज़न को तुम वज़न, क्या आता है तुमको तरन्नुम का फन। लताओं मुकेशों का ये इज्तिमा विविध भारती है कि बज़्म सुखन। और अब एक गज़ल मुलाज़ा, गज़ल की विलादत, गज़ल नहीं, गज़ल की विलादत इसका उन्वान है इस नज़्म का। इसमें कुछ मुश्किल है, देर बाद मिजाज शुरू होगा, 2-3 शेर सब्र से सुनने पड़ेंगे। चल रही थी फिक्रे शायर में नसीमे खुशगवार, चल रही थी फिक्रे शायर में नसीमे खुशगवार, गुलशने किरतास में आने को थी फसले बहार। आसमां की रफ़तों से चांद तारे तोड़कर रख रहा था नोटबुक में खामे गर्दूं शिकार। यूं जुल्फ शबगू में सिमटती जा रही थी कहकशां, पानी पानी हो चला था माहो अंजुम का वक़ार। यूं नुज़ूले शेर को बेचैन थी फिक्रे जमील। अब यहाँ से मिजाज शुरू होता है। वो कर्ब और वो लज्जत आमेज कर्ब, कभी कभार और कभी कभार खालिस कर्ब, जो गज़ल कहते वक्त होता है, उसका नक्शा कुछ मिसालों में खींचा गया है। वो मिजाज है, यूं नुज़ूले शेर को बेचैन थी फिक्रे जमील, जैसे मजनू अपनी लैला के लिए हो बेकरार। जैसे हूरों की तमन्ना में मशाइख सजदा रेज, बरहमन जैसे बुतों के पाए नाजुक पर निसार। रोटियों पर जिस तरह कल्लाश भूखों की नजर, रोटियों पर जिस तरह कल्लाश भूखों की नजर, पहली तारीखों का जैसे बाबुओं को इंतजार। जैसे
مولانا کا دل دھڑکے بیان حور پر، جیسے مولانا کا دل دھڑکے بیان حور پر، جیسے قلقل کی صدا پر مضطرب ہو بادخار، جیسے بھوکی آتما کو ان داتا کی تلاش، جیسے بیمار سیاست کو الیکشن کا بخار، جیسے انٹرویو کو جائے بے وسیلہ کوئی شخص، جیسے کوئی بے سفارش ڈھونڈتا ہو روزگار، جیسے بیوہ کو نہ جینے دے سہاگن کا غرور، جیسے لائن حاضری میں دن گزارے تھانے دار، جیسے ناکارہ وزیروں کو جنون افتتاح، جیسے جنتا کے نمائندوں کو فکر اقتدار، جیسے کم سن حسن کی. کل وہ صحبت اور سنگت کا لفظ آیا تھا، اس میں کسی نے پوچھا تھا کہ صحبت کی معنی کیا ہے؟ مجھے نہیں معلوم. نہیں معلوم کہ کیا ہے. جیسے کم سن حسن کی صحبت میں عشق کہنا سال، درمیان عصر و مغرب جیسے کوئی روزہ دار، چہرے پر بنتے بگڑتے زاویوں کا سلسلہ، کر رہا تھا اس کی تکلیف دروں کو آشکار، دور ایک موہوم نقطے پر نگاہ مرکوز تھی، پرشکن چہرہ تھا گہری فکر کا آئینہ دار، پھیرتا تھا منتشر بالوں میں اکثر انگلیاں، کرب کے عالم میں کروٹ لے رہا تھا بار بار، ہو رہی تھی غالباً پیدا کوئی تازہ غزل، درد ذہن میں مبتلا تھا شاعر عالی وقار. اور کل دلاور فغاز صاحب سے میں نے ایک نظم کے بارے میں، دراصل وہ نظم کیا ہے، میرے خیال سے یہ مشاعرہ جو ہے ولی دکنی سے اب تک کے تقریباً ہر صاحب طرز غزل و حزل نگار شعراء کے نمونہ کلام کا ایک ایک شعر ان کے مخصوص موضوع شعری اور انداز بیان میں، یہ ایک ایسی میرے خیال سے نظم ہے، غزل کہہ لیجئے اس کو، جو پورے مشاعرے، پوری اردو غزل کی تاریخ ہے. اس کا زمانہ، کب کسو مسلمہ کو بت پہ یوں فدا پایا، کب کسو مسلمہ کو بت پہ یوں فدا پایا، کم ہی اے ولی تجھساں ہم نے باخدا پایا. میر آپ جائے ہے اپنی جان سے ظالم، میر آپ جائے ہے اپنی جان سے ظالم، اس غریب کا تو نے دل دکھا کے کیا پایا. غالب جن کی خود کی غزل زمین میں ہے، لیکن شعر ملاحظہ ہو، یہ کبھی بھی سیدھے ہاتھ سے ناک نہیں پکڑتے، گھما کے پکڑتے. غالب کا یہ خاص انداز ہے. رائے گاں کب اے غالب خون دل گیا اپنا، رائے گاں کب اے غالب خون دل گیا اپنا، چہرے افق گلگوں دست پر ہنا پایا. چہرے افق گلگوں دست پر ہنا پایا. مومن تم اگر مسلمہ تھے واقعی تو اے مومن، تم اگر مسلمہ تھے واقعی تو اے مومن، بت کدے میں کیوں ہم نے تم کو بارہا پایا. بہت بہت شکریہ مقصد الہبادی صاحب.